शुगर या ज़ैबतीज़ है क्या? शुगर एक ऐसा मर्ज़ है जिसमें जिस्म में चीनी की मिकदार या शुगर की मिकदार और इसकी वजूहात क्या हैं? या तो जिस्म में इंसुलिन की कमी हो जाती है या इंसुलिन काम करना कम कर देती है, जिसकी वजह से खून में क्या रोज़ा रख सकते हैं शुगर के मरीज़ जिनमें ज़ौफ़ नहीं है, यानी वीकनेस नहीं है, वो रोज़ा रख। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अली आवान है। मैं एज़ क्लिनिकल एंडोक्रिनोलॉजिस्ट और डायबिटोलॉजिस्ट लाहौर में पिछले 20 साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ। मेरा फील्ड ऑफ इंटरेस्ट प्रिवेंटिव डायबिटोलॉजी और मेटाबॉलिक सिंड्रोम है। आज इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए हम शुगर और शुगर से रिलेटेड बहुत सी बातों को बड़े आसान अल्फाज में अपने प्यारे ऑडियंस की खिदमत में पेश करेंगे। शुगर या ज़ैबतीज़ है क्या? शुगर एक ऐसा मर्ज़ है जिसमें जिस्म में चीनी की मिकदार या शुगर की मिकदार जितनी रहनी चाहिए उससे बढ़ जाती है और इसकी वजूहात क्या हैं? या तो जिस्म में इंसुलिन की कमी हो जाती है या इंसुलिन काम करना कम कर देती है, जिसकी वजह से खून में मिकदार शुगर की उन लेवल से बढ़ जाती है जो नॉर्मल इंसान में रहने चाहिए। सबसे पहले हम बात करेंगे कि शुगर की तशख़ीस किस तरह होती है। किसी भी शख्स को अगर सिम्टम्स आना शुरू हो जाएं, अलामात आना शुरू हो जाएं जो शुगर की अलामात हैं, तो हमें शक पड़ता है कि इसको शुगर हो सकती है और उसके बाद हम उसका टेस्ट करते हैं और अगर टेस्ट में लेवल्स उन नंबर्स को क्रॉस कर जाएं जहां से तहकीक से साबित शुदा शुगर का मर्ज़ शुरू होता है, तो हम मरीज़ को कहते हैं कि उसे शुगर हो गई। अलामात में पेशाब का ज़्यादा आना, बिला वजह यकदम वज़न का गिर जाना, नज़र में शिद्दत से कमी आना, चक्कर आना, पसीने का ज़्यादा आना, बहुत ज़्यादा प्यास का लगना, बहुत ज़्यादा भूख का लगना और ज़्यादा खाने के बावजूद वज़न का गिरना, किसी भी जिस्म के हिस्से में इन्फेक्शन का हो जाना या ज़ख़म का हो जाना जिसका भरना आम लोगों के ज़ख़म भराई से स्लो हो, तो ये भी शुगर की पहली अलामत हो सकती है। इसी तरह बच्चों में ज़्यादा पेशाब आना, बार बार इन्फेक्शन होना, तेज़ी से वज़न का गिरना, भूख का ना लगना और बेहोशी हो जाना शुगर की अलामत हो सकती हैं। इन लोगों में शुगर को चेक करने के लिए सुबह खाली पेट की शुगर चेक की जाएगी। अगर वो 140 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से ज़्यादा आ जाए 2 दफ़ा, तो हम कहते हैं कि शुगर हो गई। या खाने के बाद की शुगर चेक की जाएगी और वो 200 से ज़्यादा आ जाए 2 दफ़ा, 2 मुख्तलिफ वक्तों में। या एक खाली पेट की शुगर 140 से ज़्यादा आ जाए और खाने के बाद की 200 से ज़्यादा आ जाए, तो हम कहेंगे कि शुगर हो गई। नए क्राइटेरियाज़ में HbA1c जो 3 महीने का टेस्ट है, वो अगर 6.5 से ज़्यादा आ जाए तो भी हम कहते हैं कि शुगर हो गई। ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट वो टेस्ट होता था जो गोल्ड स्टैंडर्ड हमें बताता था कि शुगर हो गई है और अब शुगर का हमने इलाज किस तरह करना है। लेकिन अब नई मॉडलिटीज़ में फास्टिंग इंसुलिन लेवल्स करवाए जाते हैं और फास्टिंग सी पेप्टाइड लेवल कराया जाता है। ये 2 टेस्ट हैं जो हमें बताते हैं कि क्या मरीज़ को शुरू से दवाई की ज़रूरत है या इंसुलिन की ज़रूरत है या दवाई और इंसुलिन के साथ मिला के ज़रूरत है या सिर्फ लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस के ज़रिए हम उसका इलाज कर सकते हैं। सबसे अहम चीज़ तशख़ीस है। हम तशख़ीस की तरफ आते हुए मरीज़ के साथ पहले एक डिटेल हिस्ट्री लेते हैं कि ये सारे सिम्टम्स या सारी बातें उसको कब से शुरू हुई और उन बातों को लेके, उन अलामात को लेके ट्रेस करने की कोशिश करते हैं कि इसको कब से शुगर है। उसके बाद उसके जिस्म के बुनियादी टेस्ट्स होते हैं जिनमें खून के खुलियों में लाल खून का हीमोग्लोबिन की मिकदार, यूरिया और क्रेटिनिन और स्पॉट यूरिनरी प्रोटीन, इनके ज़रिए हम उसके गुर्दों के वर्किंग कंडीशन को असेस कर सकते हैं। फास्टिंग लिपिड प्रोफाइल एक बेइंतहा इम्पॉर्टेंट टेस्ट है जिसके ज़रिए जिस्म में चर्बी की मिकदार, चूँकि मेटाबॉलिक सिंड्रोम या टाइप 2 डायबिटीज़ में अमूमन मरीज़ों में ट्राइग्लिसराइड्स और कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा होते हैं और इनको ट्रीट किए बगैर शुगर का कंट्रोल करना नामुमकिन है। इसके बाद इम्पॉर्टेंट टेस्ट LFT, हेपेटाइटिस C और B की स्क्रीनिंग, चूँकि पाकिस्तान में बिलअमूम और थर्ड वर्ल्ड में बिलखसूस
हेपेटाइटिस एक ऐसा मर्ज़ है जो कि शुगर के मरीज़ों में ज़्यादा पाया जाता है या इंसिडेंस ज़्यादा देखा गया है, तो ये भी बुनियादी टेस्टों में शुमार होगा। और यूरिक एसिड का टेस्ट भी किया जाता है, चूँकि मेटाबॉलिक सिंड्रोम या टाइप 2 डायबिटीज़ में यूरिक एसिड भी ज़्यादा हो सकता है। इन टेस्टों के बाद मरीज़ के साथ हमने बैठ जाना है और उसको बताना है कि आपका इलाज क्या है। शुगर का इलाज 50% तालीम और ज़िंदगी के मेयार को तब्दील करने पे मुश्तमिल है। लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन एंड एजुकेशन ऑफ द पेशेंट 50% हम यहीं पे अचीव कर जाते हैं। बहुत से लोग हैं जो टाइप 2 डायबिटीज़ में हैं, वो लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन और प्रॉपर इल्म रखने की बदौलत अपनी शुगर को बग़ैर अद्वियात के बहुत लंबा अरसा कंट्रोल कर सकते हैं। जहाँ दवाई यूज़ करने की ज़रूरत है वहाँ पे मरीज़ को हम पूरी तरह समझा के लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन को अचीव करके रीअसेस करके दवाई शुरू करने में बिल्कुल हेजिटेट नहीं होना चाहिए। टाइपिंग ऑफ डायबिटीज़, दुनिया में कितनी किस्म की शुगर है? बड़े तौर पे बात की जाए तो दुनिया में 2 तरह की शुगर है। एक किस्म अव्वल जो बच्चों में या उन बड़ों में जिनमें अपना लुबलुबा काम नहीं कर रहा, ऑटो इम्यून डिजीज़ है। जिस्म के अंदर कुछ खुलिये जिस्म के लुबलुबे के इंसुलिन पैदा करने वाले खुलियों के ख़िलाफ़ काम करते हैं, जिनसे वो काम करना छोड़ जाते हैं और जिस्म में इंसुलिन की मिकदार इंतहाई कम हो जाती है। दूसरी है टाइप 2 डायबिटीज़, जिसमें मोटापे की वजह से, वरासत की वजह से, बैठे रहने वाले लोगों में, ज़्यादा खुराक इस्तेमाल करने वाले लोगों में, चिकनाई ज़्यादा इस्तेमाल करने वाले लोगों में, मुरक्कन ग़िज़ाओं वाले लोगों में शुगर का लेवल इसलिए बढ़ना शुरू हो जाता है कि जो इंसुलिन बन रही है उसकी मिकदार पूरी नहीं, या मिकदार पूरी होने के बावजूद उसकी रेजिस्टेंस इतनी बढ़ गई है चर्बी और चिकनाई की वजह से और सुस्ती और काहली की वजह से कि उस इंसुलिन के होते हुए भी जिस्म ये समझ रहा है कि वो इंसुलिन नहीं है। ये बिल्कुल इसी तरह है कि आपके पास चाबी है और ताला है, लेकिन आप ताले के अंदर चाबी को डाल नहीं रहे और परेशान खड़े हैं कि दरवाज़ा क्यों नहीं खुल रहा। तो ये वो लोग हैं जिनको इलाज के लिए इंसुलिन की ज़रूरत हरगिज़ नहीं होती। इनमें फास्टिंग सी पेप्टाइड लेवल और फास्टिंग इंसुलिन लेवल्स नॉर्मल होते हैं। इन लोगों को हम अद्वियात के ज़रिए ठीक कर सकते हैं। एक तीसरी किस्म शुगर की है जिसको कहते हैं हमल की शुगर। हमल की शुगर बेसिकली किस्म 2 की ही एक किस्म है। ये वही लोग हैं जिनके अंदर मेटाबॉलिक सिंड्रोम या इंसुलिन रेजिस्टेंस ज़्यादा है, वो ख़वातीन जो अपने जिस्म के हिसाब से भारी जिस्म का शिकार हैं या पहले रेगुलर एक्सरसाइज करती थी और हमल के दौरान रेस्ट करने की वजह से उन्होंने उस एक्सरसाइज को छोड़ दिया और वज़न भी बढ़ा लिया, तो उनके अंदर गेस्टेशनल डायबिटीज़ बाहर आ गई। ये काबिल इलाज है। हमल मुकम्मल होने के बाद बहुत से लोगों में ये रिवर्स भी हो जाती है और कई साल तक वो बग़ैर इंसुलिन, बग़ैर अद्वियात के नॉर्मल शुगर के साथ ज़िंदगी गुजार सकते हैं। लेकिन इवेंचुअली इन लोगों ने भी टाइप 2 डायबिटीज़ में कन्वर्ट होना है। एक और इंसुलिन के साथ रिलेटेड शुगर की किस्म है टाइप 3C। 3C एक ऐसी शुगर है जिसका पाकिस्तान में अभी बहुत ज़्यादा इल्म नहीं है। ये वो बड़े लोग हैं, उम्र रसीदा लोग हैं, 40, 50, 60 या 70 साल के लोग, जिनमें ऑटो एंटीबॉडीज़ भी नहीं हैं, लेकिन जिस वक्त शुगर हुई बीटा सेल मास इतना ज़्यादा श्रिंक कर गया है कि अपनी इंसुलिन की प्रोडक्शन ठीक नहीं है। इनके अंदर फास्टिंग इंसुलिन लेवल्स बहुत कम होते हैं, सी पेप्टाइड लेवल बहुत कम होता है, लेकिन ऑटो एंटीबॉडीज़ नेगेटिव होती हैं। एंटीबॉडीज़ वो टेस्ट है जिसके ज़रिए हमें ये पता चलता है कि क्या ये ऑटो इम्यून डिजीज़ है या लाइफस्टाइल वाली डिजीज़ है। कौन सी एंटीबॉडीज़ ज़्यादा की जाती हैं? आइलेट सेल एंटीबॉडीज़, उसके अलावा एंटी GAD65 एंटीबॉडीज़, एंटी इंसुलिन एंटीबॉडीज़ और एंटी जिंक एंटीबॉडीज़। ये सब कुछ बताने का मकसद ये है कि वो तमाम लोग जो इंसुलिन ले रहे हैं, अगर उनके अंदर एंटीबॉडीज़ नहीं हैं और उनका फास्टिंग इंसुलिन लेवल नॉर्मल है और उनका फास्टिंग सी पेप्टाइड लेवल नॉर्मल है, तो वो अच्छी खुराक, एक्सरसाइज और प्रॉपर मेडिकेशन के साथ इंसुलिन से बच सकते हैं। और वो लोग जो इंसुलिन नहीं ले रहे और उनकी शुगर काबू नहीं है और वो गोलियों पे गोलियां बढ़ाते जा रहे हैं और उनका फास्टिंग सी पेप्टाइड लेवल कम है या उनके फास्टिंग इंसुलिन लेवल्स कट ऑफ लिमिट से कम है, तो खुदारा उन्हें इंसुलिन शामिल करने की ज़रूरत है। हमने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया, गैर ज़रूरी इंसुलिन। गैर ज़रूरी इंसुलिन क्या है? वो तमाम लोग जो बहुत ज़्यादा वज़न का, बहुत ज़्यादा बैठे रहने का, बहुत ज़्यादा खुराक का और मुरगन ग़िज़ाओं का शिकार हैं, वो अगर इंसुलिन लगाएंगे तो उनका वज़न और बढ़ता जाएगा। उनके अंदर चिकनाई और चर्बी का मिकदार जिस्म के अंदर बढ़ता जाएगा।
یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ایجوکیشن کی ضرورت ہے، جنہیں یہ سمجھانے کی ضرورت ہے کہ آپ نے ایکسرسائز کرنی ہے، واک کرنی ہے، پرہیز کرنا ہے، اور اب ادویات ایسی آ گئی ہیں جن کے ذریعے وزن کم ہوگا اور شوگر بھی قابو ہوگی، جن میں GLP-1 انٹیگونسٹس ہیں، ہمارے پاس میں ایمپاگلیفلوزن اور ڈیپاگلیفلوزنس ہیں جو کہ پیشاب کے رستے چینی کا اخراج کرتی ہیں۔ میٹفارمن شروع سے استعمال ہونے والی دوائی ہے، یہ بھی ویٹ نیوٹرل گنی جاتی ہے، اور جب ان کو کمبائن کیا جاتا ہے ود گلیفلوزنس یا GLP-1s تو ہمارے پاس وزن میں کمی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ ہم نے اپنے مریضوں میں کامیابی کے ساتھ، ان کی موٹیویشن اور ان کے پرہیز کے ساتھ اور ان ادویات کے استعمال کے ساتھ باڈی ویٹ میں 20% تک کمی دیکھی ہے، اور نئی ریسرچ یہ کہتی ہے کہ بہت زیادہ بھاری جسم کے لوگوں میں اگر ہم وزن کو کم کر لیتے ہیں تو ہر 10% کے پیچھے 25 سے 30% شوگر کے ریمٹ ہونے کا، یعنی ختم ہونے کا یا ریورس ہونے کا چانس ہے۔ تو اگر 130 کلو کا ایک شخص اپنا وزن کم کر کے 100 کلو یا 90 کلو پہ لے آتا ہے ہیلدی ایکسرسائز، ہیلدی ڈائٹ اور ہیلدی ادویات کے ذریعے، تو اس کو ہو سکتا ہے کہ بعد میں شوگر کی دوائی کی ضرورت ہی نہ رہے۔ لیکن اگر وہ 130 کلو پہ انسولین لگا رہا ہے اور بلا وجہ بیٹھا ہوا ہے اور کھائی جا رہا ہے اور اس زوم میں خوش ہے کہ میرا نمبر کنٹرول ہے اور اس کا وزن ہر سال 10 کلو بڑھ رہا ہے، تو ایک وقت آئے گا کہ انسولین ریزسٹنس اس انسولین کو کام ہی نہیں کرنے دے گی۔ یہ ہے غیر ضروری انسولین۔ یہ خیال غلط ہے کہ انسولین کی ضرورت ہو تو انسولین نہیں لگانی، وہیں یہ خیال بھی غلط ہے کہ جہاں انسولین کی ضرورت نہیں ہے وہاں پہ انسولین فرسٹ لائن ٹریٹمنٹ ہے۔ دنیا کی گائیڈ لائنز اٹھا کے دیکھ لیں، پاکستان اینڈوکرائن سوسائٹی کی گائیڈ لائنز دیکھ لیں، امریکن ایسوسیشن آف کلینکل اینڈوکرینالوجی دیکھ لیں، امریکن ڈائبیٹک ایسوسیشن دیکھ لیں، یورپین ایسوسیشن آف اسٹڈی آف ڈائبٹیز دیکھ لیں۔ پہلے نمبر پہ میٹفارمن ہے، دوسرے نمبر پہ DPP-4 انہیبیٹرز /GLP-1 گلیفلوزنس ہیں، تینوں میں سے کوئی ایک چوز کر سکتے ہیں۔ تیسرے نمبر پہ ان تینوں میں سے جو چوز نہیں کیا وہ ایڈ کر سکتے ہیں۔ چوتھے نمبر پہ سلفونال یوریاز کا رول آتا ہے، اور پھر انتہائی ریزسٹنس لوگوں میں گلیٹازونز کا رول آتا ہے، پھر جا کے بیزل انسولین کا رول آتا ہے۔ تو گزارش یہ ہے کہ خدارہ نہ تو انسولین کو ہم نے غلط علاج سمجھنا ہے جہاں اس کی ضرورت ہے، اور نہ اس کو واحد یا سیف علاج سمجھنا ہے جہاں اس کی ضرورت نہیں ہے۔ انسولین یا ادویات جو آپ کے لیے بہتر ہیں ڈاکٹر سے ڈسکس کریے، کراس کوسچن کیجئے، اپنے آپ سے کراس کوسچن کیجئے اور پڑھیے۔ شوگر پڑھائی کا نام ہے، ڈاکٹر کا بھی کام ہے کہ آپ کو پڑھائے اور آپ کا بھی کام ہے کہ آپ ڈائبٹیز کو پڑھیں۔ اب ہم آتے ہیں شوگر کے علاج کی طرف، کہ جب آپ نے ادویات لے لی تو سب سے زیادہ ضروری کیا چیز ہے؟ دوائی کھانا بالکل ضروری ہے، لیکن پرہیز کرنا اس سے بھی زیادہ ضروری ہے، اور دونوں چیزوں سے زیادہ ضروری چیز ہے ورزش۔ شوگر کا مریض اپنی کمزوری اور کاہلی کی وجہ سے اور ادویات کے ایسے استعمال کی وجہ سے جن میں جسم میں کمزوری بھی ہو سکتی ہے، بستر کے اوپر لیٹے رہنے والا ایک بندہ بن جاتا ہے، جس کو ہم اپنی لینگویج میں کاؤچ پوٹیٹو کہتے ہیں۔ یہ لفظ برا ہے لیکن یہ واحد لفظ ہے جو ہمارے ایکسپلینیشن میں یوز ہو سکتا ہے اس وقت۔ ہم جب اس کو کہتے ہیں ایکسرسائز کرے اور وہ خود بھی موٹیویٹ ہو کے ایکسرسائز کرنا شروع کرتا ہے تو وہ پہلے دن ہی جا کے 5 کلومیٹر کا راؤنڈ لگا آتا ہے اور پھر ایک ہفتہ بستر پہ پڑا رہتا ہے۔ اس طرح نہیں کرنا، اسٹرکچرلڈ ایکسرسائز پلان لینا ہے۔ ہو سکتا ہے شروع میں آپ کو 2 یا 5 منٹ کی ورزش کا کہا جائے۔ اگر آپ مرد ہیں اور آپ میں دل کی کوئی تکلیف نہیں ہے تو جم جوائن کرنا بہت اچھی آپشن ہے، اور جم میں جا کے ہم نے کوئی ڈمبلز نہیں اٹھانے، کوئی ہم نے باڈی بلڈنگ کمپٹیشن میں نہیں جانا، ہم نے ایک ہیلدی لائف سٹائل کی طرف آنا ہے۔ چونکہ ریزسٹنس ایکسرسائزز سے وزن جلدی کم ہوتا ہے، اور وزن کم کرنا شوگر کے علاج کا ایک ضروری عمل ہے۔ تو اگر ہم سمرائز کریں کہ ہم نے شوگر کو کس طرح ٹھیک کرنا ہے تو سب سے پہلے پڑھائی کرنی ہے اور پڑھائی کرانی ہے۔ دوسرے نمبر پہ لائف سٹائل ماڈیفیکیشن کرنی ہے، خوراک کو ٹھیک کرنا ہے جس کے لیے نیوٹریشنسٹ کی بھی مدد لی جا سکتی ہے۔ آپ اور ہم اپنے نیوٹریشنسٹ خود ہیں اگر ہمارے دل میں ایک موٹیویشن پیدا ہو جائے، اور ڈاکٹر کا بھی کام ہے کہ وہ پرہیز کے بارے میں کھل کے بتائے کہ ان چیزوں سے پرہیز ہے اور ان چیزوں سے پرہیز نہیں ہے۔ تیسرے نمبر پہ آئے گی ادویات کا پراپر استعمال۔ یہ نہیں کہ آج رات کو میرا دل نہیں چاہ رہا تو میں شوگر کی دوائی نہیں کھا رہی ہے، کل میں نے صبح کی مس کی تھی تو رات کو ڈبل کھا لوں، یا میں نے روزہ رکھنا اس لیے میں نے روزوں کا پورا مہینہ دوائی نہیں کھانی، یا عمرہ اور حج پہ تو جی دوائی کی ضرورت ہی نہیں ہے، وہاں پہ تو دوائی کھانی نہیں پڑتی۔ تو پھر جو سعودی عربیہ میں اتنے ہاسپٹلز کھل گئے
ان کو تو بالکل بند ہو جانا چاہیے، ایسا نہیں ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ جب ہم عمرہ یا حج کے اوپر ہیں تو ہم بیسیکلی واک اتنی زیادہ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہماری باڈی کو باہر سے دوائی کی ضرورت کم ہو جاتی ہے، اور وہاں سے ہمیں میسج یہ لے کے آنا چاہیے کہ ہم نے اتنی واک یا ایٹ لیسٹ اس سے ہاف واک گھر میں بھی آ کے جاری رکھنی ہے، جبکہ ہم یہ آ کے پیغام لے کے آتے ہیں کہ جی ہم نے وہاں دوائی تو نہیں کھائی تھی اور شوگر بڑھ گئی اور وہاں سے پیر کا زخم ہو کے آ گیا۔ تو یہ چیز احتیاط کرنی ہے کہ ہم نے اپنی ذاتی سوچ کو علاج کے اوپر طاری نہیں کرنا۔ شوگر کی کمپلیکیشنز کی بات کریں تو یہ وہ خطرناک بیماری ہے جو سر سے لے کے پاؤں تک ہر چیز کو متاثر کرتی ہے۔ فالج کا اندیشہ شوگر کے مریضوں میں عام لوگوں سے 17 سے 20% زیادہ ہوتا ہے۔ نظر کی، بینائی کی کمی کی دنیا میں دوسری سب سے بڑی وجہ شوگر بن چکی ہے۔ کانوں کے بہرے پن کی بڑی وجوہات میں شوگر شامل ہے۔ چکر آنے کی تکلیف، ورٹائگو، 8th نرو کی یا کرینیل نروز کی ویکنس ایک وجہ ڈائبٹیز ہے۔ دل کی تکلیفیں شوگر کے مریضوں میں کئی گنا زیادہ ہوتی ہیں اور ہم ہر شوگر کے مریض کو پوٹینشیلی کارڈک پیشنٹ سمجھتے ہیں، اور بہت سے دنیا کے ممالک میں شوگر کے مریضوں میں اگر ہم باقی ٹیسٹ کروائیں اور کولیسٹرول زیادہ آئے تو کولیسٹرول کی دوائی لکھنی پڑتی ہے جو کہ بیسیکلی دل کی دوائی ہے، اور خون پتلا کرنے کی دوائی ایسپرین یا لاپرین لکھنی پڑتی ہے جو کہ بیسیکلی دل کی دوائی ہے۔ اسی طرح شوگر کے زیادہ تر مریض بلڈ پریشر کا شکار ہو جاتے ہیں اور ان میں ہمیں ایس انہیبیٹرز یا ARBs دینے پڑتے ہیں، تو یہ بھی دل کی دوائی ہے۔ تو یہ ایک دل کا معاملہ شوگر کے مریضوں میں بڑھ جاتا ہے۔ اسی طرح گردوں کی تکلیف شوگر کے مریضوں میں عام لوگوں سے زیادہ ہوتی ہے، اور اس کی حفاظت وقت پہ شروع کرنی چاہیے، اور اس کے ٹیسٹ اسپاٹ یورینری پروٹین وہ پہلا ٹیسٹ ہے جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا نخواستہ گردے خراب ہونا تو نہیں شروع ہوئے۔ اسی طرح یوریا اور کریٹنن ہمیں بتاتا ہے کہ گردوں کے کیا حال ہے۔ پیریفرل ویسلز اور سینٹرل ویسلز، کیروٹیڈز کا اور پیریفرل ویسلز کا ڈاپلر بھی ہم کرتے ہیں۔ پیروں کے زخم اور زخم کی وجہ سے پیروں کا کٹنا، دنیا میں ایکسیڈنٹس میں اور جنگوں میں اتنے پیر نہیں کٹتے جتنے شوگر کی وجہ سے پیر کٹ جاتے ہیں، تو ان ساری کمپلیکیشنز سے ہم نے بچنا ہے۔ اعصابی کمزوری، مردانہ کمزوری، خواتین میں زنانہ کمزوری، ہارمونز کی کمی، بچوں کی پیدائش کے عمل میں کمی، انفرٹیلیٹی، یہ سب ڈائبٹیز سے ریلیٹڈ ہیں۔ تو یہ ڈائبٹیز کمپلیکیشنز کو ہم کور کرنا چاہیں گے اپنے ہر اس مریض میں جن میں ان میں سے کوئی بھی کمپلیکیشن آئے گی۔ آخری بات ہم جو کر رہے ہیں وہ ہے کہ روزہ اور شوگر، چونکہ رمضان کی آمد ہے، کیا روزہ رکھ سکتے ہیں شوگر کے مریض؟ جن میں ضعف نہیں ہے یعنی ویکنس نہیں ہے وہ روزہ رکھ سکتے ہیں، 100% روزہ رکھ سکتے ہیں شوگر کے مریض۔ اپنے معالج سے مشورہ کریں، اور بہترین وقت یہ ہوتا ہے کہ شعبان کے مہینے میں نفلی روزے رکھنا شروع کریں تاکہ ان کے رمضان کی تیاری ہو جائے۔ یا ایک ہم چیز کہتے ہیں، اسے ہم کہتے ہیں موک فاسٹنگ، کہ روزے کی نیت نہ کریں لیکن صبح سحری کریں شعبان میں، اور سحری کے بعد دیکھیں کہ دن کا کتنے گھنٹے، کتنے آورز وہ اچھے گزار سکتے ہیں، اور پھر اس حساب سے اپنی دوائی کو ایڈجسٹ کرنے میں موقع مل جائے گا۔ مثلا ایک بندہ دوائی لیتا ہے صبح 6 بجے، 5 بجے، 4 بجے، اور ابھی وہ روزے کی نیت نہیں کرتا، اور شام کو 4 بجے اس کی شوگر لو ہوتی ہے، وہ اس وقت کچھ کھا پی لے، اور اگلے دن سے پھر اس کی مارننگ کی دوائی کو ہم کم کر لیتے ہیں۔ یا اسی طرح دوسرے بندے نے روزہ رکھا یا موک فاسٹنگ کی، اور اس کی شام کو 4:45، 4:45 بجے روزہ کھولنے سے پہلے 600 یا 500 شوگر تھی، تو ہم اس کی سحری کی دوائی بڑھا لیتے ہیں۔ تو یہ معالج کا کام ہے جس کی مدد سے آپ ہر صورت میں روزہ رکھ سکتے ہیں۔ کوئی منانیت نہیں ہے، کوئی ممانعت نہیں ہے شوگر کے مریضوں میں روزہ نہ رکھنے کی۔ دنیا میں 71 سے 98% لوگ مختلف شوگر کی قسموں کے روزہ رکھتے ہیں اور سکسیسفلی روزہ رکھتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔